been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star. वेलकम टू ऑल इंडिया टाइम्स। आप लोगों का स्वागत है। और आज की ताज़ा खबर पाकिस्तान से आ रही है कि पाकिस्तान के डर के मारे अमेरिका ने अपने सारे ट्रूप्स अफगानिस्तान से वापस खींच लिए और अब पाकिस्तानी इकलौता ऐसा देश है जो अमेरिका के मुंह पर मुक्का मार सकता है, ऐसे वहाँ के प्रवक्ता और न्यूज़ चैनल्स बोल रहे हैं। तो इंडिया को अब डरने की ज़रूरत है, इंडिया को अब संभल के रहना पड़ेगा, क्योंकि पाकिस्तान जो है वो अमेरिका पर भी भारी पड़ रहा है। सीरियस हो गए क्या आप लोग? ऐसा पाकिस्तान की सोच है, ऐसी पाकिस्तान की शेख चिल्ली पने हैं जिसमें वो खुद को इतना बड़ा बता रहे हैं कि उसके अलावा उनको कुछ समझ नहीं आ रहा एक्चुअली क्या है। अभी उनके पास खाने को भी कुछ नहीं बच रहा है, खाने को कुछ नहीं मिल रहा है, तो इस वजह से पाकिस्तान के लोगों का दिमागी संतुलन खो चुका है। तो आप ये वीडियो देखिए और इस वीडियो के पूरे मजे लीजिए। आपको अगर वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। पाकिस्तान, जैसे आपने कहा, पाकिस्तान के पास एक बड़ी यूनिक अपॉर्चुनिटी है। मुझे ये लगता है कि जो अमेरिका के मुंह पर जो पंच मारना है ना, नाक के ऊपर जो मुक्का मारना है, वो पाकिस्तान नहीं मारना है। और चाइना बिल्कुल उसकी ग्राउंड बना रहा है पाकिस्तान के लिए। साहब कि जब श्रीनगर जो है आज़ाद होने के करीब था, कारगिल वाले मार्के में, क्लिंटन के पास चले गए, अपने पूरे खानदान को, टब्बर को लेके वहाँ पे फोटो बनाने लग गए। सरताज अजीज साहब क्या बात करते हैं, वो ये कहते हैं नवाज शरीफ साहब का ये प्लान था कि फौजों की वापसी का ऐलान दिल्ली जाके करते हैं। राणा साहब, ये तो बहुत बड़ी खिदमत थी कश्मीर की। आप इससे अंदाजा। और फिर मोदी को अपनी नवासी की शादी, सामी साहब, शादी जो होती है ना, वो एक खानदानी तकरीब होती है जिसमें दोस्त अहबाब आते हैं, अजीज रिश्तेदार आते हैं। तो ये मोदी इनका कौन सा रिश्तेदार था, कौन सा दोस्त था जिसको अपनी नवासी की, और फिर इनको ज़रा बराबर ख्याल नहीं आया, शर्म नहीं आई कि पाकिस्तान में ये तीसरी मरतबा वज़ीर आज़म बने। और मोदी की दी हुई पगड़ी, ठीक है, जिसका आपने आज बाबरी मस्जिद का जिक्र किया, उसमें भी ये मुलव्वस है। मैं तो कहता हूं कि ये जो हमारी अदालतों में इंडियन सुप्रीम कोर्ट के फैसलों के हवाले दिए जाते हैं ना, ये खुदा के लिए इसको बंद कर दें। बिल्कुल एक मुनाफकत पर मबनी वो अदालत, और इतनी बड़ी तासुब से भरी हुई। और मैं तो हैरान हूं। और वो जो मोदी हैं, वो आज का दिन चुना उन्होंने खास तौर पर। देखें, 5 अगस्त को उन्होंने जो कश्मीर का स्पेशल स्टेटस था उसको एब्रोगेट किया। फिर उसके बाद जो सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट उनका था, जिसमें उन्होंने मुसलमानों और दूसरी अक़लियतों के लिए मुश्किल पैदा की वहाँ पर। साहब, मोदी जो है ना, बुनियादी तौर पर एक फाशिस्ट आदमी है। मुझे लगता है कि बहुत सारे जो अमन पसंद हिंदू हैं ना, वो भी मोदी की हरकतों से परेशान हो। समी साहब, इनका तो ये है, आपके हम अभी जिक्र कर रहे थे कि वहाँ पे ये इंसानी हकूक़ की तंजीमों को नहीं जाने दे रहे, आज़ाद मीडिया को नहीं जाने दे रहे, वहाँ पे इन्होंने अमेरिकी कांग्रेस के अरकान को नहीं जाने दिया। इन्होंने राहुल गांधी को एयरपोर्ट से वापस कर दिया, श्रीनगर एयरपोर्ट से। तो अगर हिंद से वहाँ मकबूजा कश्मीर में हालात नॉर्मल हैं, तो ये अपनी ही अपोजिशन को भी वहाँ नहीं जाने देते। मजबूर होकर गया था और उसने जाकर यूनाइटेड नेशन में ये किया था। यूनाइटेड नेशन में रेजोल्यूशंस जो पास हुए थे और सिक्योरिटी काउंसिल में जो रेजोल्यूशन पास किए थे, वो भी एक कुव्वत थी। और पाकिस्तान उस वक्त भी एक बड़ी लीडरशिप के साथ चल रहा था। फिर उसके बाद हम तो बहुत बुरी तरीके से अपने बहुत से कार्ड लूज कर चुके थे। उसके बाद हमने क्या किया था, हमने बहुत अहम पोजीशन रीगेन की थी और हम सराय थर को आलमोस्ट ख़त्म कर चुके थे। छाछरो, डीपलो, उमर, अपना ये जो उसका आखिरी नंगर पारकर का इलाका, ये सारे का सारा हम वो दे चुके थे, सरेंडर कर चुके थे। यहाँ इंडिया फौज आ गई थी, हमने वो वापस रीगेन किया, हमने वापस लिया। बहरहाल कोई लीडरशिप थी। मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूँ, जो अपना भाई समझकर अपना हाथ पकड़कर बेनज़ीर साथ ले गई थी OIC की सरबराही कॉन्फ्रेंस में, वो भी एक लीडरशिप थी। और परवेज़ मुशर्रफ ने एक बड़ा किया था काम जो उनसे नहीं संभाला जा सका, लेकिन उसके बावजूद इंडिया को एक बहुत बुरा घिनौना नतीजा सामने उसके आया था और उसको बहुत बड़े इलाके से महरूम भी होना पड़ा था। फिर हमारे ऊपर जो दबाव आया वो अलग बातें हैं, लेकिन परवेज़ मुशर्रफ ने एक बड़ा काम कर लिया था। मैं ये नहीं कहता हूँ कि ये हुकूमत कुछ नहीं कर रही है, मैं तो तजवीज़ दे रहा हूँ कि भाई आप
دنیا کے بڑے مراکز میں اپنے سینٹرز بنائیں، اپنی ڈیسک بنائیں جو اس مسئلے پر دنیا کی توجہ مبذول کرائیں۔ اب بھارتی الیکشن سے پہلے وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو یہ امید تھی کہ نریندر مودی اگر دوبارہ بھارت کے وزیر اعظم بنتے ہیں تو مسئلہ کشمیر کا کوئی بہتر حل نکل سکے گا، کہ اب انہی اقدامات کی انہیں اس وقت امید تھی کہ نریندر مودی ایسا بلنڈر کریں گے اور پھر پاکستان کو موقع مل جائے گا پوری دنیا کے سامنے کشمیر کا معاملہ مؤثر طریقے سے پیش کرنے کا؟ 20 میں ہم وہی 57 کی بات کر رہے ہیں، آن دا کانٹریری جو ہم اب رو رہے ہیں انہوں نے تو ہر چیز چینج کر دی کشمیر کے اندر، ہر چیز۔ وہ لاک ڈاؤن نہیں ہے کشمیر کے اندر، وہ ملٹری سیج ہے، اس کو آپ کریکٹ کروائیں، دنیا کو بتائیں اٹ از ناٹ اے لاک ڈاؤن، اٹ از اے ملٹری سیج۔ ایک دوسرا آپ لوگوں کو بتائیں گے انلیگلی آکوپائڈ کشمیر ہے، جموں اینڈ کشمیر، اٹ از ناٹ لیگل۔ یہ آپ لوگوں نے وائلیشنز کی ہے 48 49 50 57 کے ریزولوشنز کو سیکورٹی کاؤنسل کے، یہ لوگوں کو بتائیں۔ آپ اور میں تو ہم کرتے رہیں گے پروگرام، ہم بات کرتے رہیں گے، بٹ اٹ مینس نتھنگ۔ We've got to be speaking in English internationally and let them know کہ what India is actually doing۔ وہ ان کے ساتھ کیا، ان کے دالت کے ساتھ، ناگاز کے ساتھ، میزوز کے ساتھ، خالصتان موومنٹ کے ساتھ، اس کے ساتھ آسام تریپورہ کے ساتھ، وہ کیا کر رہے ہیں مجھے بتاؤ نا۔ ہمیں ان کو بتانا ہے دنیا کے اندر جا کے، یہ جب کریں گے تو ہم ان کے کام کھڑے ہوں گے۔ مجھے یاد ہے، اس میں جاتا ہوں تو یہ کئی جو بلوچی ڈسیڈنٹس ہیں یہ وائٹ ہاؤس کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں، ایک آدمی، ہم گھبراتے نہیں ہیں، ہم کہتے ہیں یار یہ کہاں سے آ گیا نیوسنس۔ ہم نے اپنی ایک ویلیو کریٹ کرنی ہے باہر، نیوسنس ویلیو کہہ دو، کیوں؟ کیونکہ یاد رکھیں، کان کھول کے سن لیں، اللہ کو کشمیر نہیں دے گا۔ کیوں نہیں دے گا؟ اس نے اس کو انٹیگرل پارٹ آف دا کانسٹیٹیوشن کر دیا ہے، اٹوٹنگ حصہ ہے۔ اب لوک سبھا میں جاؤ، راجیہ سبھا میں جاؤ، وہاں سے آپ کیسے اپنے لوگے جب ہندوستان پہ سینکشنز لگیں گے۔ چلیں میر صاحب، آپ کا پوائنٹ آ گیا، وقت چونکہ کم ہے، جمیل اور لغائی صاحب کا بھی ایک کلوزنگ ریمارکس مجھے لینے ہیں۔ تو جمیل، اب ڈپلومیٹک فرنٹس کو مزید ایکٹیو کرنا پڑے گا، جو دنیا کی ٹاپ لیڈرشپ ہے اس کو مزید انگیج کرنا پڑے گا۔ 30 سیکنڈ میں اپنا جواب دے دیجیے۔ بالکل، دنیا کی ٹاپ لیڈرشپ کو انگیج کیا ہے، کرنا پڑے گا، کرنا چاہیے۔ اور پی جے میر صاحب نے ابھی جو کہا، 2-3 ٹرمینالوجیز ایڈ کریں۔ اگر آج کی ہم ہیڈ لائنز پڑھیں تو انلیگلی انڈین آکوپائڈ جموں اینڈ کشمیر ہیڈ لائن کے فرنٹ پہ ہے، تمام انگلش چینلز کے اوپر یہی لکھا جا رہا ہے۔ آج کشمیر سیج ڈے منا رہا ہے، یہ جو ابھی مشورہ دے رہے تھے پی جے میر صاحب، اور یقیناً انگریزی میں تمام تر باتیں ہونی چاہیے۔ وہ انٹرنیشنلی ہم پروجیکٹ کر بھی رہے ہیں، ایک عرصے سے کرتے آ رہے ہیں، اور آئندہ بھی ہونا چاہیے۔ جہاں کمیاں خامیاں ان کو دور کرنا چاہیے، جو لوز بالز آ رہی ہیں ان پر سکسز مارنے چاہ رہے ہیں، اور وہاں پر جو مسجد کی جگہ مندر بنانے کی بات ہو رہی ہے، اس کو بھی اب لائٹ نہیں لینا ہے پاکستان کو اور امت مسلمہ کو اور OIC کو۔ یہ کوئی نارمل بات نہیں ہے، یہ اب نارملٹی ہے آن پارٹ آف مودی جی اینڈ ہز گورنمنٹ، اور اس کو صحیح طریقے سے یوٹیلائز کرتے ہوئے انٹرنیشنلائز کر کے دکھائیں کہ کس طرح سے وہاں پر نسلی فسادات کیے جا رہے ہیں اور وہاں پر فرقہ واریت کو اچھالا جا رہا ہے۔ پاکستان کے اندر ان کے جو سلیپرز کام کر رہے ہیں، یہاں پر فرقہ واریت کو اچھال رہے ہیں اور